माइक किधर गया? माइक आगे चले दस आज अभी शुरू हो रहा था। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कशमश की आवाज़ तो आप पढ़ लो। ठीक है। अल्लाह अकबर अल्लाह अकबर अल्लाह अकबर आप सही है। अल्लाह अकबर अल्लाह अकबर। मैं मुंह के साथ लगाती हूँ इसलिए। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मैंने शायद दूर रखा हुआ। आपकी थोड़ी सी मूवी बना लूं, दर्स की अम्मी को भेज दी। बना लें ज़रूर, मुझे कोई नहीं। अल्लाह ताला की महफिल है। बेटे मिशाल, ये मैं जो बनाती हूँ ना रिकॉर्डिंग, ये फिर यूट्यूब पे बेटा डाल देता है, तो फिर यूट्यूब पे भी सुने जा सकते हैं, इसलिए। जी हाँ जी, कुरान दर्स उम्मे मुज़म्मल डाले ना तो उसमें आ जाता है। अब और ज़्यादा डाल रहे हैं, पाकिस्तान भेजी है हार्ड ड्राइव, तो वहाँ पे बन रहे हैं। तो एक पानी का गिलास तो मुझे ला दें, गर्म पानी प्लीज़। आप गर्म पानी? अच्छा जी। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। इंशाल्लाह दर्स शुरू करते हैं। आज का जो हमारा दर्स होगा वो होगा इखलाक पर, दूसरों के ऐब छुपाने पर, दूसरों की मदद करने पर, एक अच्छे इंसान बनने पर अल्लाह सुब्हानहू तआला कितना अजर अता फरमाते हैं, और एक अच्छा इंसान बनाने की कुछ खूबियाँ अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हमें कैसे कुरान पाक में बयान फरमाई हैं। इंशाल्लाह ताला शुरू करते हैं। औज़ु बिल्लाहि समीउल अलीम मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सुब्हानल्लाहि व बिहम्दिही अददा खल्क़िही व रिदा नफ्सिही व ज़ीनता अर्शिही व मिदाद कलिमात। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना मुहम्मदिन नबिय्यिल उम्मी व अज़वाजिही उम्महातिल मुमिनीन व ज़ुर्रिय्यतिही व अहलि बैतिही कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। रब्बि शरह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। रब्बना ज़िदना इल्मा रब्बना तक़ब्बल मिन्ना। या अय्युहल्लज़ीना आमनू ला यस्खर कौमुम मिन कौमिन असा अन यकूनु खैरम मिनहुम वला निसाउम मिन निसाइन असा अन यकुन्ना खैरम मिनहुन्ना वला तलमिज़ू अनफुसकुम वला तनाबज़ू बिल अलक़ाब बिअसल इस्मुल फुसूक़ बअदल ईमान व मन लम यतुब फ़उलाइका हुमुज़ ज़ालिमून। मैंने सूरत अल हुजुरात की आयत नंबर 11 की तिलावत की है आपके सामने। और सूरत अल-हुजुरात में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त बहुत खूबसूरत हमें आदाब सिखाते हैं, आदाब ज़िंदगी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माना में सहाबा कराम को आदाब के किस तरह आपने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बुलाना है, किस अदब और ताज़ीम के साथ उनके साथ पेश आना है, और फिर इंसानों के साथ, मुसलमानों को मुसलमानों के साथ किस तरह का बिहेवियर होना चाहिए हमारा, किस तरह हमें एक दूसरे से पेश आना चाहिए। तो अल्लाह पाक इस सारी सूरत में अल-हुजुरात में और अल-नूर में
یہ ہمیں پڑھنی چاہیے، اس کا ترجمہ ہمیں ضرور پڑھنا چاہیے، کیونکہ اس میں بہت خوبصورت ہماری زندگی کے ڈیلی روٹین میں جو ہمیں پیش آتی ہیں چیزیں، اس کو بڑی خوبصورتی کے ساتھ اللہ رب العزت نے اس کی تشریح فرمائی ہے، اس کی تعلیم فرمائی ہے۔ تو ترجمہ ہے ان آیات کا کہ اے ایمان والو، کوئی جماعت دوسری جماعت سے مسخرہ پن نہ کرے، مسخرہ پن کسی کا مذاق نہ اڑائے۔ ممکن ہے کہ یہ اس سے بہتر ہے، اور نہ عورتیں عورتوں سے، ممکن ہے کہ یہ ان سے بہتر ہوں، یعنی جن کا مذاق اڑایا جا رہا ہے ہو سکتا ہے میری نظر میں، میری بارگاہ عالی میں وہ تم سے کہیں بہتر ہیں۔ اور آپس میں ایک دوسرے کو عیب نہ لگاؤ، نہ کسی کو برے لقب دو، ایمان کے بعد گنہگاری برا نام ہے، جو توبہ نہ کرے وہی ظالم لوگ ہیں۔ اور ایمان والوں بدگمانیوں سے بچو، یقین مانو کہ بعض بدگمانیاں گناہ ہیں، اور بھید نہ ٹٹولا کرو۔ اور تم میں سے کوئی کسی کی غیبت کرے، کیا تم میں سے کوئی بھی اپنے مردہ بھائی کا گوشت کھانا پسند کرتا ہے؟ تم کو اس سے گھن آئے گی، اور اللہ سے ڈرتے رہو، بے شک اللہ توبہ قبول فرمانے والا ہے۔ یہ تو ان آیات کا ترجمہ تھا۔ تو سبحان اللہ، کتنی خوبصورت طریقے سے اللہ رب العزت ہمیں فرما رہے ہیں کہ جب ہم کسی کا مذاق اڑائیں تو ہو سکتا ہے کہ وہ جس کا مذاق اڑا رہے ہیں میری بارگاہ میں عالی میں وہ تم سے کہیں زیادہ بہتر ہے۔ اور پھر اسی طرح مردوں کو الگ سے عورتوں کو الگ سے فرمایا گیا ہے کہ کسی کا مذاق نہیں اڑاؤ۔ تھوڑی دیر کے لیے ہم دل لگی کرتے ہیں، تھوڑی دیر ہم ہنس کے لیتے ہیں، کسی کی نقلیں اتار کے، کسی کی کوئی چیز برائی بیان کر کے اس میں یہ برائی ہے تو اس سے تھوڑا سا مزہ تو آ جاتا ہے، لیکن استغفر اللہ اس کا اللہ رب العزت کو بہت ناپسند ہے۔ پھر اس کے بعد ہمیں فرمایا جا رہا ہے کہ عیب نہیں تلاش کرو، اور اگر عیب کا پتہ چل جائے، کسی میں عیب وہ ہوتا ہے جو کوئی خامی ہے، کوئی برائی ہے کسی کے اندر موجود ہے یا ہمیں پتہ چلتا ہے، تو ہمیں کیا کرنا چاہیے؟ اس کو لے کے سب کو بتانا چاہیے، اچھالنا چاہیے، سب کے سامنے اس کو ظاہر کرنا چاہیے، یا اس پر پردہ ڈالنا چاہیے؟ تو حدیث پاک کا مفہوم ہے کہ جو کسی کے عیب کو دیکھے اور پھر اس پر پردہ ڈال دے تو اس کو اس طرح سے ثواب ہے جیسے اس نے کسی زندہ درگور کی ہوئی بچی کو دیکھا اور فوراً آ کے اس کو نکال دیا اور اس کو زندگی دے دی۔ عرب میں یہ بڑا رواج تھا کہ جب عورت کو درد ذات لگتی تھی، لیبر میں جاتی تھی، تو اس کو گھر والے باہر نکال کے باہر اپنی گھر کے دہلیز کے باہر نکال دیتے تھے، گھر میں نہیں رہنے دیتے تھے، اور ایک قبر کھود دیتے تھے، اس کے اوپر اس کی چارپائی ڈال دیتے تھے قبر کے اوپر، تو کہتے تھے جاؤ بچہ پیدا کرو، اور جب اگر بیٹا ہوگا تو لے کے اندر آ جاؤ، اور اگر بیٹی ہے تو وہ ہمیں نامنظور ہے، منحوس چیز کو اندر نہیں لانا۔ اور اس کو وہی قبر ہم نے کھود دیا، ماں کو حکم ہوتا تھا کہ اپنے ہاتھوں سے اس بچی کو تم نے دفنا کے اوپر وہ مٹی جو ہم نے نکالی ہے اوپر ڈال کے خود اندر آ گئی۔ اور وہ بیچاری کرتی تھی، کیوں کرتی تھی؟ اس لیے کہ یہ ان کی چوائس نہیں تھی، ان کو پتا تھا کہ اگر وہ واپس اپنے میکے جائیں اس بچی کو لے کے کہے میں نے نہیں دفنانا اپنی بچی کو، اور وہ گھر میں تو شوہر نے تو کہہ دیا کہ یہ تم بھی نامنظور، تمہاری بچی بھی نامنظور، لیکن واپس جائے گی میکے کی طرف، تو میکے والے تو اس کے کوئی وارث نہیں تھے، ایک دفعہ شادی کرتی بس ختم، بات ہو گئی، منحوس چیز ہمارے گلے سے اتری، میکے والے تو اسے نہیں قبول کریں گے تو اس کی بچی کو کہاں سے؟ تو اتنا غلط معاشرہ تھا عربوں کا، اتنا ظالمانہ معاشرہ تھا کہ عورت کو ایک منحوس چیز اور ایک اولاد پیدا کرنے والی اور ایک نسل کو بڑھانے کی خاطر اور گھر میں کام کاج کے لیے ایک چیز کے علاوہ کوئی اس کی حیثیت نہیں تھی، نہ اس کی کوئی وراثت میں کوئی حصہ تھا، نہ اس کے حق کے مہر تھا، بیوہ ہو جاتی تھی تو اس بیچارے کی کوئی زندگی پہلے سے بھی بدتر، کیونکہ اب وہ گھر میں جو سب سے بڑا تھا نا جیٹھ، اس کی وہ ملکیت ہو جاتی تھی، اگر جیٹھ نہیں ہے تو اس کے خامن سے جو بھی بڑا ہے گھر میں وہ اس کی ملکیت، اس پر وہ چادر ڈال دیتا تھا، اور وہ اب اس کی ملکیت تھی، پراپرٹی تھی، وہ جس طرح سے چاہتا اس سے پیشہ کرواتا، مردوں کے پاس بیچتا، پیسے لیتا ان سے، چاہتا خود اس سے بدتمیزی سے پیش آتا، جو چاہتا اس سے وہ اس کو بیچاری کو کرنا پڑتا تھا، اور 1 سال کی عدت ہوتی تھی اس کی، اور سال بعد وہ پورے اونٹوں کی مینیاں اس کے اوپر رگڑ کے اس کے بالوں کو کاٹ کے پورے گاؤں میں یا اپنی بستی میں پھرایا جاتا تھا، اور یہ دکھانے کے لیے کہ آج اس کی عدت پوری ہو گئی ہے، اس طرح سے اسے ذلیل کیا جاتا تھا۔ الحمدللہ رب العالمین، رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم آئے اور عورت کو وہ مقام دیا کہ عورت کے پاؤں کے نیچے جنت رکھ دی، سبحان اللہ۔ تو یہ سارے مقام، یہ ساری عزتیں بیٹی کی حیثیت سے، بہن کی حیثیت سے وراثت میں ہمیں حقدار بنا دیا۔ میاں کے پاس جانا تو پہلے ٹچ کرنے سے پہلے اس کا حق مہر ادا کرو، اتنی عزتیں دی عورت کو، اور پھر سبحان اللہ، اور وہ عزت دی کہ ایک صحابی آیا اور انہوں نے کہا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، میں سب سے زیادہ کس کے ساتھ بہترین سلوک کروں؟ تو آپ نے فرمایا اپنی ماں کے ساتھ۔ پھر اس نے کہا جی اس کے بعد؟ آپ نے فرمایا تیری ماں۔ پھر فرمایا اس کے بعد؟ آپ نے فرمایا تیری ماں۔ پھر فرمایا جی اس کے بعد؟ آپ نے فرمایا تیرا باپ۔ یعنی 75% ماں کو دیا، اس کے حسن سلوک کا حقدار ماں کو بنایا، اور 25% باپ کو۔
اور پھر اس کے بعد آپ نے فرمایا اپنے قریبی رشتہ دار اور پھر اس سے قریبی رشتہ دار تیرے حسن سلوک کے یہ لوگ ڈیزرونگ ہیں. تو سبحان اللہ. تو یہ ہے کہ کچھ لوگ ایسے ہوتے تھے نرم دل، جب ان کو پتہ چلتا تھا کہ فلاں گھر کے باہر قبر کھود دی گئی ہے تو وہ آ جاتے تھے، اور وہ بیچارے یا تو پیسے دے کے گھر والوں کو راضی کر لیتے تھے کہ دیکھو اگر بچی ہو تم نے پالنی ہے تو ہم یہ پیسے لائے ہیں تمہیں پیسے دیتے ہیں، اس کی ساری پرورش تمہارے ذمہ، تم پال لو لیکن مارو نہیں. تو کئی غریب لوگ راضی ہو جاتے تھے کہ ہاں ٹھیک ہے، کیونکہ وہ کہتے تھے بچی کو پالنے فائدہ کیا، بوجھ ہے، اس بوجھ کو ابھی سے دفع کرو، دفنا دو، گاڑ دو، زندہ کو گاڑ دو. اور کئی دفعہ وہ کہتے تھے گھر والے کہ نہیں ہمیں نہیں چاہیے، تو تمہیں چاہیے تو تم لے جاؤ، تو وہ ان سے لے لیتے تھے. لیکن کئی ایسے ہوتے تھے کہ جو گھر والے پیسے ان کے پاس پیسے بھی نہیں ہوتے تھے گھر والوں کو آفر کرنے، اور وہ اتنے بھی نہیں کہ وہ ان سے آ کے بارگننگ کریں کہ بچی ہمیں دے دے، وہ چھپ کے کھڑے ہوتے تھے. اور جب وہ جیسے ہی بچی کو دفنا کے گئی ماں اندر تو وہ فوراً آ کے اس کو نکال لیتے تھے، اور ابھی وہ بیچاری اپنی جان کی منتیں مار رہی ہوتی تھی، یعنی چوک ہو ہی رہی ہوتی تھی مٹی میں، تو اس کو نکال لیتے تھے اور وہ زندگی دے دیتے تھے. تو سبحان اللہ، اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ جس نے کسی کا عیب دیکھا اس پہ پردہ ڈال دیا، اس کو میں اتنا ثواب دوں گا جتنا کسی نے اس زندہ درگور کی ہوئی بچی کو نکال کے اس کو زندگی دے دی. اور ایک زندگی کو بچانے کا اللہ پاک نے فرمایا اگر تم نے ایک زندگی کو بچا لیا، ریگارڈلیس وہ کون تھا، مسلمان تھا، کافر تھا، کون تھا، کس طرح سے ہم نے ہیلپ کی اور اس کو بچا لیا، تو پروردگار فرماتے ہیں کہ میں نے تو نے اتنا ثواب کمایا جتنے میری ساری خلقت کو تو نے بچا لی. یہ قرآن فرما ہے. تو سبحان اللہ، دیکھیں کہ کسی کے عیب پر پردہ ڈالنے کا اللہ رب العزت نے کس قدر عزت بخشی ہے، کس قدر احترام ہے، کس قدر ثواب ہے، بجائے اس کے کہ ہم تھوڑی دیر میں کسی کو بدنام کر کے اس بیچارے کے پردہ اتار کے تو ہمیں تھوڑا دیر لطف آ جائے گا کہ ہاں میں نے اس کو ننگا کر دیا ہے. اس کا عیب جو بھی تھا، کوئی اس کے گھر میں کوئی خرابی تھی، فیملی میں کوئی خرابی تھی، بچہ کوئی اس کا گمراہ ہے، کچھ بھی، تو ہمیں چاہیے کہ ہم جب بھی کسی بہن بھائی رشتہ داروں میں عیب دیکھیں، اگر ہو سکے کریکشن کی، وہاں کریکشن کی ضرورت ہو تو اتنے پیارے انداز سے، اتنے پرائیویٹ طریقے سے، اتنے پرسنل طریقے سے اس کے ساتھ ہم بات کرنے کی کوشش کریں کہ اگر اس کی برائی کسی طریقے سے ہماری ہیلپ سے دور ہو جائے. لیکن اگر وہ نہیں بھی سنتا تو ہم نے اپنا فرض ادا کر دیا، لیکن اس کو اچھالنا نہیں. میک شور کرنا ہے کہ جب ہم اس کی اصلاح کر رہے ہیں تو اس میں صرف میں اور وہ ہوں، اس کے گھر والوں کو بھی نہ پتہ چلے کہ کوئی اس کی یہ نوٹ کر کے اس کا عیب تو اس کی اصلاح کر رہا ہے. تو اصلاح کرنے میں تو الحمدللہ بڑا ثواب ہے، لیکن اچھالنا نہیں، اس کی برائی کو لے کے لوگوں کے پاس نہیں جانا. تو بڑا خوبصورت مجھے حضرت امیر المومنین عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زمانے کی ایک واقعہ یاد آ گیا. یہ میں ان کا نام پڑھتی ہوں. حضرت شعبی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں، یہ تابعین میں سے ہے. تو یہ آئے حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس، تو کاش میں اتر بیٹھتے ہیں کرسی پہ. تو کہنے لگے کہ میری ایک بھتیجی تھی. یہ شعبی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں ایک آدمی آیا حضرت عمر بن خطاب، وہ امیر المومنین تھے، ان کے پاس. تو کہنے لگا کہ میری ایک بھتیجی تھی تو اس سے ایک گناہ ہو گیا، اور وہ گناہ جس پر حد قائم ہوتی ہے، تو اس کو بیچاری سے زنا ہو گیا ہوگا، تو اس پر شرعی حد قائم ہوئی. جب اس پر حد قائم ہوئی تو ظاہر ہے وہ بچی تھی، بڑی بدنامی کا باعث ہوتا ہے سب کے سامنے کوڑے لگنے. حد شرعی یہ ہے کہ 80 کوڑے لگائے جائیں اگر وہ کنواری تھی یا کنوارا تھا لڑکا، دونوں کو ایک ہی سزا ہے. اور اگر شادی شدہ ہے تو پھر 100 کوڑے یا رجم پتھروں سے سنسار کر دو. سزائیں بڑی سخت ہے گناہوں کی. تو اس کو بیچاری کو جب سزا ملی، حد شرعی قائم ہوئی، تو وہ اتنی جیسے ظاہر شرم آئی، اتنی شرم کی، اتنی ذلت کی بات تھی کہ اس کا گناہ بھی ظاہر ہو گیا اور اس کو سزا بھی مل گئی. جب وہ گھر آئی تو اس نے چھری پکڑی اور اپنے آپ گردن کو کاٹنا شروع کر دیا. تو گھر والوں کو پتہ چلا، وہ دوڑ کے گئے، تھوڑا سا اس نے کاٹ بھی دی گردن، مگر اللہ کا شکر ہوا گھر والوں نے اسے حکیم کے پاس لے گئے اور اس کی وہ سی دیا اور وہ بچ گئی. بچنے کے بعد اس بچی نے توبہ کی اور سچی توبہ کی، اور وہ اس کے گھر والے بھی مسلمان ہوئے، وہ بھی مسلمان ہو گئی. ظاہر ہے مسلمان تھی تو یہ سزا ملی تھی، تو وہ گھر والوں کے ساتھ مسلمان بھی ہو گئے. اس نے پھر سچی توبہ کی. اب جب کچھ عرصہ کے بعد انہوں نے مائیگریٹ کر کے مدینہ منورہ آ گئے، اس کی فیملی. لگتا ہے اس کے اپنے ماں باپ نہیں تھے، چچا نے پالی ہوئے، چچا ہی بات کر رہے ہیں. جب ادھر مدینہ منورہ میں آ جاتے ہیں تو اس کا بڑا اچھا رشتہ آتا ہے. تو وہ اس کے چچا حضرت عمر بن خطاب کے پاس آتے ہیں، کہتے ہیں کہ یہ ہوا ہے میری بھتیجی سے، اور اب بہت اعلیٰ خاندان سے اس کا رشتہ آیا ہے. وہ یہ سمجھ رہے ہیں کہ ہمارے خاندان کی ہے اور ہمارے خاندان کی بچیاں، لڑکیاں، عورتیں بڑی نیک وکار ہیں، مگر یہ جو بچی ہے اس نے توبہ کر چکی ہے، سزا بھی مل چکی ہے اس کو اس کے گناہ کی. تو اب میں اس کا راز ان کو بتا دوں کہ اس کا پاسٹ یہ تھا، اس میں جو عیب تھا بتا دوں.
तो हज़रत उमर बिन खत्ताब रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने फरमाया, खबरदार, वो ताइब हो चुकी है, सजा शरी उसको मिल चुकी है, उसके बाद उसने तौबा की है और वो कहने लगे वो बड़ी अच्छी नेक बच्ची बन चुकी है। तो कहने लगे वो उसका पास था, माजी था, उसमें उससे गुनाह हो गया जिसकी उसने दूसरे सजा भी पा ली। अब आपने खबरदार मैं तुझे सख्त सजा दूंगा अगर तुमने उसके ससुराल वालों को बताया कि ये ऐब है इसमें, उसकी बिल्कुल ऐब पर्दा डाला जाएगा और उसको बेहतरीन अंदाज से जिस तरह तुम अपनी दूसरी बच्चियों की औरतों की शादियां करते हो इसी तरह इस बच्ची को तुमने रुखसत करना है। तो उन्होंने कहा ठीक है। एक ये हुआ और एक सुभान अल्लाह, एक औरत मदीना मुनव्वरा की ये बात है, हज़रत उमर बिन खत्ताब अमीरुल मोमिनीन है और एक औरत आई तो उसने कहा कि अमीरुल मोमिनीन मैं जा रही थी और रास्ते में मुझे एक छोटा नौज़ायदा बच्चा पड़ा हुआ मिला और वो सफ़ेद मिस्री काटन में लिपेटा हुआ था और बच्चे के साथ जब मैंने देखा तो उसके साथ 100 दिनार, दिनार होता है सोने के सिक्के, 100 दिनार भी साथ पड़े हुए थे। तो मैंने बच्चे को भी उठा लिया और 100 दिनार भी घर ले आई हूँ। अब ये हुआ है कि 4 औरतें मेरे घर आती हैं और चारों उस बच्चे को इतना प्यार करती हैं, यूँ लगता है जैसे इनमें से एक को इस बच्चे की माँ है, मगर ये पहचानना मुश्किल है कि कौन माँ है। जाहिर है वो बच्चा जिसने रखा था वो नाजायज़ बच्चा था, जायज़ होता तो कौन उसको बाहर, इतना खूबसूरत मासूम बच्चे को कौन बाहर, और पर है भी अमीर थी, 100 दिनार भी साथ रखे हुए थे क्योंकि जो उठाए उसकी परवरिश के लिए उसको परेशानी ना हो, तो या किसी लालच में, इसी लालच में ही उठा ले, इसकी परवरिश करे ये मरे ना। तो कहती है 4 औरतें आती जाती मेरे घर में और चारों इतना प्यार करती हैं कि मैं समझ नहीं पा रही कि वो वाकई ही किसका बच्चा है तो उन चारों में से किसी का। तो हज़रत उमर बिन खत्ताब ने फरमाया अच्छा अब जब आए ना तुम्हारे घर तो मुझे इत्तला करना, मैं खुद जाऊंगा और मैं खुद देखूंगा कि कौन इसकी माँ है, मैं खुद अंदाज़ा लगा दूंगा। उसने कहा ठीक है। वो बारी बारी वक्तन फौक्तन आती हैं तो उसने कहा ठीक है। एक औरत आई इसी तरह से, तो उस औरत ने पैगाम भेजा हज़रत उमर बिन खत्ताब को कि आप आए। वो औरत आई, उनमें से एक आई हुई है मेरे घर, बच्चे को प्यार कर रही है। हज़रत उमर बिन खत्ताब आए, तशरीफ़ लाए और आपने आके देखा तो आपने उससे पूछा ऐ औरत सच बता ये बच्चा तेरा है? तो उसने कहा ऐ अमीरुल मोमिनीन, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने ये बच्चा जिसका भी है अल्लाह ने उस पर पर्दा डाला, पर्दा डाल के इसको दुनिया में ले आया और अब भी पर्दा रखा हुआ है। तो जिस बात पे अल्लाह ने जिस ऐप को छुपा दिया है और पर्दा डाल दिया है, आपको क्या हक है, हासिल है कि आप उस ऐप के पीछे पड़े और टटोले और हमें सजाएं दे। तो हज़रत उमर बिन खत्ताब डर गए। उन्होंने कहा हाँ तो बात तो सच कहती है, जाओ अल्लाह ने पर्दा डाला, मैं भी पर्दे में रखूंगा, अल्लाह जाने उसका काम जाने जिसका भी है। जब अल्लाह ने वाकई इस बच्चे पर इतना पर्दा डाल के लिया है, किसी को जाहिर नहीं होने दिया। जाहिर है जब वो प्रेग्नेंट थी 9वें महीने में तो छुपाया नहीं जा सकता, लेकिन किसी तरीके से वो छुपी रही और अल्लाह ने छुपा दिया और उसने जन्म भी दे दिया, किसी को पता नहीं चला। फिर रास्ते में फेंकने वक्त भी किसी को पता नहीं चला कि कौन वहाँ रख रहा है रास्ते में। तो उसने कहा अमीरुल मोमिनीन, जिस बात को अल्लाह छुपाना चाहते हैं, जिस राज को अल्लाह राज ही रखना चाहते हैं, आपको क्या हक हासिल है कि आप उस राज की पर्दाफाश करें और उसके पीछे पड़े? तो आप डर गए। आपने कहा हाँ बात तो तेरी सच्ची है। फिर उस औरत को कहने लगे कि इसकी अच्छी परवरिश कर और अल्लाह के सुपुर्द कर, क्योंकि इसकी परवरिश के लिए तुझे उन्होंने घर वालों ने सवाल अच्छा दे दिया है। तो ये होता है कि जब हम किसी का पर्दा रखते हैं, इसी तरह हज़रत उमर बिन खत्ताब की आदत थी कि वो रात को जब अमीरुल मोमिनीन थे तो लोगों के हालात जानने के लिए गश्त किया करते थे। एक दिन हज़रत अब्दुल्ला बिन मसूद साथ थे। फिर अल्लाह ने फरमाया तजस्सुस भी ना करो। तो हज़रत अब्दुल्ला बिन मसूद साथ थे। तजस्सुस ये होता है कि एक्साइटेड होना कि उनके घर में क्या हो रहा है, क्या चल रहा है, उनकी शादी हुई, ये हुआ वो हुआ, देखे तो सही बच्ची ठीक ठाक अपने घर में है, उनकी बहू कैसी है, मतलब किसी चीज़ में चस्के लेना, इसको कहते हैं तजस्सुस। क्योंकि किसी के किसी के घर में क्या चल रहा है, आम हो गए, हाँ हो गए, क्योंकि हमें एक्टिविटीज चाहिए ना कुछ करने के लिए। तो चस्के लेने से भी अल्लाह ने हमें ये सूरत अल-हुजरात में पढ़ रहे कि अल्लाह ने मना फरमाया और अल्लाह ताला को जिस चीज़ें नापसंद है। तो हज़रत अब्दुल्ला बिन मसूद वो सुहाबी हैं जिन्होंने कुरान पाक को जो तरतीब हमारे पास है इस तरतीब से उन्होंने इससे तरतीब दिया। तो उनको हज़रत उमर बिन खत्ताब ने साथ लिया और फरमाया कि मेरे साथ किसी को जो हाथ लगता तो उसको साथ ले लेते थे कि चलो गश्त लगाना है रात को ना, हालात जाने लोगों के, ताकि लोग जो है मेरी मलकियत में मेरी खिलाफत में किसी को कोई तकलीफ ना हो, मतलब उनका ये होता था। मगर बाद दफ़ा लोगों से डांट भी खाते थे, बड़ी दफ़ा डांट खाई। तो सुभान अल्लाह, इसी तरह से गश्त लगा रहे थे, देखा कि एक घर में रोशनी है, बत्ती बल रही है और कुछ शोर शराबा भी सुनाई दिया। तो अब्दुल्ला बिन मसूद को कहते हैं आओ देखें इनके घर में क्या हो रहा है।
उन्होंने कहा मैं तो किसी के घर में नहीं जाऊंगा, क्योंकि मैं तो जाऊंगा, मुझे यहाँ पे कुछ गड़बड़ नजर आ रही है। तो उनकी दीवार फांद कर अंदर गए तो बूढ़े मियाँ थे, कोई बूढ़े मियाँ बैठे हुए थे और एक बांदी थी, वो नाच गाना कर रही थी और शराब साथ में पिला रही थी बूढ़े साहब को। अस्तगफिरुल्लाह। तो हज़रत उमर बिन खत्ताब उसके सर पे पहुंच गए, तो उन्होंने फरमाया कि ए बूढ़े क्या कर रहा है, अल्लाह की नाफरमानी कर रहा है, देख तो तेरा उम्र देख और अपने करतूत देख। तो उसने कहा मुझे आप छोड़ें अमीरुल मोमिनीन, पहले आप ये बताएं, अल्लाह ने फरमाया कुरान में कि लोगों के घरों के फ्रंट दरवाजे से जाओ, इजाजत लो, इजाजत दे तो अंदर दाखिल हो। उसने कहा मेरा गुनाह तो छोड़ें, अब अपने मैं आपको 3 गुनाह गिनवाता हूँ जो आपने इस वक्त किए हैं। आपने बगैर इजाजत के ना सलाम किया मुझे, ना मेरी इजाजत से मेरे अंदर आए, आपने दीवार फांदी, दीवार छोटी छोटी होगी, आप अंदर आ गए, एक गुनाह। दूसरा गुनाह अल्लाह ने फरमाया कि लोगों के तजस्सुस नहीं करो, लोगों के तो नहीं लगाओ। आप किस लिए मेरे पास इस वक्त आधी रात को मेरे घर में आए, तो लगाने कि मैं क्या कर रहा हूँ अपने घर में। उसके बाद अल्लाह ने फरमाया ऐबों की पर्दापोशी करो, ठीक है मेरा ऐब ही है जो मैं कर रहा हूँ, आपको अल्लाह ने क्या फरमाया ऐबों की पर्दा डालो। तो हजरत अमीरुल मोमिनीन तो डर गए कि वाकई मैं तो 3 गुनाह कर चुका हूँ, तीनों गुनाह। तो चुप करके ना वहां से निकल आए, जैसे बहुत शर्म भी आ रही थी कि वाकई मैंने जो किया है वो गलत तरीके से किया। बेशक नीयत तो अच्छी थी उसको नसीहत करने की या उसे सजा देने की या जो भी, लेकिन तरीका गलत अपनाया, 3 गुनाह किए। वहां से चले आए, आकर हजरत अब्दुल्ला बिन मसूद को भी कुछ नहीं बताया कि अंदर मैंने क्या देखा क्या हुआ। एक अरसा गुजर गया, वो शख्स अब पहले आता था मस्जिद में जुमे के लिए भी आया करता था नमाज के लिए, अब उसने बूढ़े ने आना शुरू बंद कर दिया, क्योंकि उसको अब शर्मिंदगी हो रही थी कि मेरे को पता चल गया मैं रात को अपने घर में क्या करता हूँ। अब ये अपने दिल में अपने आप को मुलामत करें, कहें कि ऐ उमर तेरा क्या होगा। एक शख्स जो नमाज पढ़ने आता था वो भी नमाज से रुक गया, मस्जिद में जुमे के लिए आता था जुमे से रुक गया। अगर मैं ना गया होता तो उसको तो पता था, मुझे मालूम ही नहीं, वो जैसे आता था आता रहता। खैर एक अरसे के बाद ना वो शख्स बूढ़ा शख्स आया और छुप के लोगों के पीछे बैठ गया। हजरत उमर बिन खत्ताब खुतबा दे रहे थे, गालिबन जुमा के दिन होगा, तो आपने उसको देख लिया, तो आपने किसी को पैगाम भेजा कि उनको वो जो बुजुर्ग वहाँ बैठे उनको मेरे पास ले आओ। अब ये डरते डरते आए हैं कि अब आज हजरत उमर बिन खत्ताब ने मिंबर पर मुझे नंगा कर देना है, मेरी करतूत बता देने हैं कि इनकी उम्र देखें और इनके करतूत देखें, मैं जानता हूँ कि ये घर में करते क्या है। तो जब वो आया बुजुर्ग उनके पास बूढ़ा था, तो हजरत उमर बिन खत्ताब ने फरमाया मेरे पास बैठो और मुझे अपना काम दो। उसके कान में फरमाने लगे जब से मैं और तुम वो रात का जो वाक़या है, अल्लाह की कसम जिसने रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हक देकर भेजा है, मैंने आज तक किसी को नहीं बताया, यहाँ तक कि मेरे साथ अब्दुल्ला बिन मसूद बाहर खड़े थे, उनको भी नहीं पता कि अंदर क्या मैंने देखा। तो आप बुढ़े ने कहा आप भी अपना कान मुझे दे। हाँ आप भी जरा अपना कान मुझे दे। आपने अपना कान उसके आगे किया। उसने कहा जब से उस रात के बाद आपने मेरा ऐप देख लिया था, मैंने सच्ची तौबा की है और आज तक मैंने उस गुनाह को नहीं दोहराया, ना शराब, ना बांदी, ना नाच, ना गाना, कुछ भी नहीं, क्योंकि मुझे भी शर्म आ गई थी। मैंने आपसे जो कहा कि अल्लाह ने ये फरमाया, मुझे भी याद आ गया कि अल्लाह मुझे भी फरमा रहा है शराब हराम है, बांदी नाच गाना हराम है। उनको तो मैंने हराम के 3 कामें बता दिए जो नाजायज थे, जो गलत थे, जो उन्होंने किए। तो मैंने अपने भी तो अपने गुनाह मुझे नहीं याद आते कि मैं क्या कर रहा था। तो आपने तो अपने गुनाहों का इतराफ किया और आप निकल गए कि हाँ वाकई अल्लाह ताला ने जो फरमाया मैंने तीनों में नाफरमानी की। तो आप सुभान अल्लाह, आपने ये है कि आपने पर्दा डाला और उसको भी शर्म आई कि वाकई मेरा, अगर उमर बिन खत्ताब ने देख लिया, ये तो इंसान है, मेरा रब भी देख रहा है, तो मैं रब से तो डरो, कम से कम रब से तो डरो। तो ये है कि अल्लाह सुब्हानहू ताला हमें बड़े खूबसूरत तरीके से सिखाते हैं, अंदाज सिखाते हैं। फिर हदीस पाक का जो मफहूम है उसमें यह है कि इसी तरह हज़रत उमर बिन खत्ताब के बड़े वाक़यात मिलते हैं। एक दफ़ा इसी तरह गश्त कर रहे थे तो देखा कि एक घर में इसी तरह उनको लगा कि शराब पिलाई जा रही है, बांदी है, कुछ उंडेल के शराब दे रही है। तो उसने कहा कि साथ जो सहाबी थे उनको कहने लगे ये शराब पी रहा है। एक शख्स आया करता था, वो आना बंद हो गया, तो कहने लगे चले उसका पता करें, बीमार ना हो, तो क्या वजह है कि वो हमारे पास नहीं आता। तो गए तो वो देखा कि वो एक औरत है और उसको कुछ सुराही से निकाल के उसको पिला रही है। तो सहाबी से कहने लगे अच्छा तो ये चल रहा है जिसकी वजह से ये हमारे पास अब नहीं आता।
तो जो 7 सहाबी थे उन्होंने कहा ऐ उमर बिन खत्ताब, ये बदगुमानी है, हमें नहीं मालूम उसमें वो दूध दे रही है, वो पानी दे रही है, वो शरबत दे रही है, वो सत्तू दे रही है, क्या पिला रही है उसको, ये तो बदगुमानी है, आप बदगुमानी क्यों दे रहे हैं उसके बारे में। तो डर के कहने लगे या अल्लाह मेरी तौबा, सही बात है, मैंने तो अपनी आंखों से नहीं देखा। इसी तरह एक बड़ा खूबसूरत वाक़या हुआ, हज़रत हसन बसरी रहमतुल्लाह अलैह जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सैयदों की औलाद से हैं, तो ये नहर के किनारे बैठे हुए इबादत कर रहे थे। ये किनारे इस पे बैठे हुए, दूसरी सामने किनारे पे उन्होंने देखा कि एक जवान लड़का है और उसकी गोद में एक औरत है पड़ी हुई, लेटी हुई, सर उसने अपने उस लड़के की गोद में रखा हुआ है और वो उसको कुछ पिला रहा है ना, कुछ निकालता है, एक सुराही है उससे कुछ निकालता है, उसको पिलाता है। तो इन्होंने समझा कि ये औरत इसकी कोई होगी तलक वाली, नाजायज़ तलक वाली औरत, और इसको ये शराब पिला रहा है। तो इनको बहुत दुख हुआ, बहुत नफरत की उससे कि कैसा इंसान है, देखो इधर मैं इबादत कर रहा हूँ अल्लाह की और वो बैठा हुआ शुगर मना रहा है, गोद में सर रखा हुआ है और उसको शराब पिला रहा है। हज़रत हसन बसरी रहमतुल्लाह अलैह ने ये सोचा, ये गुमान किया। थोड़ी देर में क्या हुआ कि उसी नहर में लोग कश्ती में जा रहे थे, उनकी कश्ती उलट गई और उनको तैरना नहीं आता था, वो डूबने शुरू हो गए। वही लड़का, उसने उसको तो छोड़ा औरत को और भाग के अंदर आया नहर के, और उसने 3 बचा लिए, 4 आदमी थे और एक को नहीं बचा सका। जाहिर है एक को बुलाता था बाहर, फिर दूसरे की तरफ जाता था, एक बेचारा डूब गया चौथा। अब वो हजरत हसन बसरी उसके पास आए, उसको ये कहने कि तुम बुरे तो हो लेकिन अच्छे भी बहुत हो, तुमने 3 जानें बचा ली। वो आए और उसके पास दूसरी तरफ तो कहने लगे कि मैंने तुम्हारे बारे में ये गुमान किया था कि तुम बहुत बुरे हो, लेकिन जहाँ तुम बुरे हो वहाँ तुम अच्छे भी बहुत हो, तुमने 3 जिंदगियाँ बचाई हैं। उसने कहा आपने कैसे गुमान किया, कि क्या बुराई मुझ में देखी। उन्होंने फरमाया कि मैंने देखा कि एक औरत तुम्हारी गोद में है और तुम उसे शराब पिला रहे हो। उसने कहा वाह हसन बसरी, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, ये जाने बगैर वो औरत कौन है, ये जाने बगैर मैं उसे क्या पिला रहा हूँ, आपने मेरे बारे में ऐसी बदगुमानी बना ली। तो उन्होंने कहा कि मैंने तो यही सोचा कि कोई नाजायज़ तलक वाली औरत को गोद में साथ रखा हुआ है, बड़े प्यार से उसको पिलाए जा रहे हो, तो मैं और क्या सोचता। उन्होंने कहा बस यही तलक रह गया दुनिया में, वो औरत मेरी माँ है और वो बीमार है और वो मैं सुराही से उसके लिए शरबत घोला हुआ है, थोड़ा थोड़ा करके प्यार से उसको पिला रहा था। और फिर उसने कहा मेरे सामने कश्ती उल्टी, आपके सामने भी कश्ती उल्टी, मैं अंदर गया, मैंने 3 जिंदगियां बचा ली, आपने वो चौथे को ही बचा लिया होता। आप बैठकर गुमान तो कर रहे थे वहां बैठे हुए, जब 3 जिंदगियां हमारे सामने मैंने आपके सामने बचाई हैं, आप भी छलांग मारते, आप चौथे को तो बचा लेते। तो बात यह है कि बाज़ दफा बड़े बड़े जलील और कदर लोग होते हैं, लेकिन गुमान में हम बहुत मार खा जाते हैं। तो बदगुमानी से अल्लाह ताला ने फरमाया कि बदगुमानी से बचो। बदगुमानी जो है, और बदगुमानियां आपको पता है घर उजाड़ देती हैं। छोटी छोटी मियाँ बीवी में जो बदगुमानियां होती हैं, अब सेल फोन है उस पर किसी औरत का हमने नंबर देख लिया, चीख उठे ये कहाँ से आ गया, ये कौन औरत है। हो सकता है कि उसके ऑफिस के कोई कोलीग हो, किसी ने अपने काम के लिए फोन किया हो। इसी तरह बीवी के फोन पर अगर मर्द का किसी का नाम है, मर्द चीख उठे ये कौन है जिसका फोन आया हुआ है। तो ये चीजें ऐसी हैं कि ये घरों को उजाड़ देती हैं बदगुमानियां। हालांकि बीच में बात तो कोई होती नहीं, या मियाँ बन ठन के बाहर जा रहे हैं जॉब पे तो हमें शक पड़ा है वहाँ जरूर ऑफिस में कोई लड़की है जिससे हाँ जिसके, ये पाकिस्तान में बहुत हो रहा है ना, पाकिस्तान में घर उजड़ रहे हैं इसी वजह से, बदगुमानियों की वजह से। इसमें कोई शक नहीं कि बहुत ज्यादा अस्तगफिरुल्लाह आ गई है, फहाशी भी बहुत ज्यादा हो गई है, और जो है अस्तगफिरुल्लाह नाजायज़ तलक़ात के भी अल्लाह ताला बचाए। सुना जा रहा है कि बहुत ज्यादा बुराइयां फैल रही है, तो अल्लाह ताला अपनी हिफ्ज़-ओ-मान में रखें। लेकिन ये ऐसी चीज़ें हैं जिनसे हमें बचना है और जिनसे बच के हम अपनी ज़िंदगियों को बहुत बेहतर तरीके से इंशाअल्लाह चला सकते हैं। अमीरुल मोमिनीन हज़रत उमर बिन खत्ताब रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से मरवी है कि आपने फरमाया तेरे मुसलमान भाई की ज़ुबान से जो कलमा निकला हो, जहाँ तक तुझसे हो सके इसे भलाई और अच्छाई पर महमूल कर। यानी जो भी हम किसी के बारे में बात करें, कोशिश अपनी करें कि बेस्ट हमारी कोशिश ये हो कि अच्छे लफ्ज़ों में उसे करें। फिर इब्ने माजा में है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तवाफ़े काबा करते हुए फरमाया तू कितना पाक घर है, सुभान अल्लाह, तू कैसी बड़ी हुर्मत वाला है। इसकी कसम जिसके हाथ में मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जान है कि मोमिन की हुर्मत, इसके माल और इसकी जान की हुर्मत और इसके साथ नेक गुमान करने की हुर्मत अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के नज़दीक तेरी हुर्मत से बहुत बड़ी है।
دیکھیں اس حدیث کو پڑھیں، سبحان اللہ کہ خانہ کعبہ کو فرمایا تیری تو پاک گھر ہے، اللہ کا گھر ہے، مگر اللہ کے نزدیک ایک مومن کی حرمت، اس کے جان و مال کی حرمت، سبحان اللہ کتنی خوبصورت، اور اس کے ساتھ نیک گمان کرنا اس کی حرمت تجھ سے بھی بڑھ کر ہے، خانہ کعبہ سے بڑھ کر ہے، سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ تو میرا خیال ہے آج اتنا ہی کافی ہے، ٹائم کافی ہے، 2:15 ہو گئے ہیں۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔ آپ دعا کرنا چاہتے ہیں یا بنات پڑھنا چاہتے ہیں کیا؟ نہیں آپ دعا ہی کر ٹھیک ہے، آج بچوں کا ٹائم ہو ٹھیک ہے انشاءاللہ۔ چلو کیا دعا کروانی تو خاص اچھا میرے والد صاحب فوت ہو چکے ہیں، ان کے لیے بھی میں دعا کرنا چاہوں گی، میرے سسر فوت ہو چکے ہیں۔